अस्सलाम वालेकुम। रंगीन दुनिया में एक बार फिर आपको खुश आमदीद करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। जी, हम बात कर रहे हैं कामयाबी की। कामयाबी क्या है, कामयाबी कैसे हासिल की जाती है। तो अब दुनिया में कामयाबी का मायार क्या है? आपके ख्याल में होगा कि कामयाब वो है जो सबसे अमीर। हर एक का मायार मुख्तलिफ है। कोई बहुत अमीर होना चाहता है, कोई किसी अपने पसंदीदा जॉब में बहुत आगे जाना चाहता है, कोई शोहरत हासिल करना चाहता है, या कुछ और अपनी पसंदीदा चीज़ पहाड़ों पर जाना चाहता है, या टेक्नोलॉजी में की फील्ड में कामयाब होना चाहता है। हर एक के मैदान मुख्तलिफ हैं। तो वहाँ पर अगर कामयाब होना चाहता है तो ऐसे नहीं हो जाता। अगर हम कहें कि ये कोई शख्स हादसाती तौर पर अचानक से उसको सीट मिल गई है कामयाबी की, या फिर किसी ने उसको तोहफे में दे दी है, तो ऐसा होता नहीं है। बाई चांस नहीं होती, लॉटरी नहीं है। उसके लिए मेहनत करना पड़ती है, एक पूरा प्रोसेस है, एक पूरा अमल है जिससे गुजरना पड़ता है। तो वो कौन सा अमल है, वो कौन सा प्रोसेस है, क्या करना पड़ता है अगर आप अमीर होना चाहते हैं, अगर आप कामयाब बिजनेसमैन बनना चाहते हो, एक आप कामयाब इंजीनियर बनना चाहते हो, कोई भी आपका पसंदीदा शोहरत हासिल करना चाहते हो, तो उसके लिए आपको कुछ चीज़ों को समझना लाजिम है। उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, और हमारी वीडियो को अगर आप लाइक करते हैं तो उसको शेयर ज़रूर करें। सबसे पहला जो इसका असूल होना चाहिए, जो कामयाब इंसान का होता है, उसको उसके अंदर लगन होनी चाहिए। यानी कि जब तक आपके अंदर एक लगन नहीं है, आपने एक रास्ते का जो भी आप बनना चाहते हो, यानी कि अगर आप शोहरत हासिल करना चाहते हो, आप अमीर होना चाहते हो, तो अगर आप ये सच्चे दिल से चाहते नहीं हो कि आप करना क्या चाहते हो, ये आप पे डिपेंड करता है कि आपने क्या करना है, किस तरह से आप अमीर होना चाहते हो, या फिर आपने अपने जहन में उसको मुमकिन बनाना है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो पहले से ही अपना माइंड सेट किए होते हैं कि इट्स इम्पॉसिबल, हम लोग तो इतने वो लायक नहीं है, या हमारे अंदर वो काबिलियत नहीं है। असल चीज़ होती है अपने अंदर उस काबिलियत को पहचान लेना, और फिर पहचानने के बाद उस पर ट्रस्ट करना। ट्रस्ट करने का मतलब ये होता है कि जब आपने एक चीज़ ठान ली है तो उस पर डटे रहो, उस पर लगे रहो। कुछ भी हो, आपने नामुमकिन को मुमकिन बनाना है। वैसे भी इम्पॉसिबल, नथिंग इज़ इम्पॉसिबल इन दिस वर्ल्ड। आप उसको आई एम पॉसिबल, अक्सर आपने देखा होगा कि इम्पॉसिबल कुछ भी नहीं है, आई एम पॉसिबल, कि मैं पॉसिबल हूँ, इसको पॉसिबल करके दिखाएं। अगर आप खुद को ये तसल्ली देते रहें कि ठीक है कर लेंगे, हम कर नहीं सकते, हमारे अंदर इतनी सलाहियत नहीं है, तो आप कभी भी नहीं कर सकेंगे। लेकिन जब आप ये ठान लेंगे, अपने जहन को इस पर मुत्तफ़िक कर लेंगे कि हमारे अंदर ये सलाहियत है, मैं एक मशहूर एक्टर बनना चाहता हूँ, मैं एक मशहूर एक अमीर कामयाब बिजनेसमैन बनना चाहता हूँ, जब आप कह लेते हो मैं बनूंगा, मैं बन सकता हूँ, तो आप नो बडी इज़ देयर कि जो आपको रोक सके कि आप नहीं बन सकते। क्योंकि अगर कोई रोकने वाला है आपको, अगर कोई रोक सकता है, तो वो आपके दिमाग में आपकी बिठाई हुई बात है कि मैं ये नहीं कर सकता। अगर आपने अपने आप को ये बता दिया है कि मैं ये कर सकता हूँ और मैं करूँगा, तो कोई ऐसा शख्स है ही नहीं है जो कि आपको रोक सके। आप खुद करते हैं, आपको यकीन करना होगा, आपको पता होगा कि ठीक है ये मेरी मंजिल है और मैंने इसको हासिल करना है, इसमें चाहे जितनी भी मुश्किल आता है, कोई बात नहीं है। आपने दिल को, अपने को देखना है, जो आपके दिल को अच्छा लगे, जो आपको खुद को अच्छा लगे, वो आपने करना है। और उस पर आपको पता है ठीक है ठोकरें आएंगी, तूफान आएंगे, मुश्किलात आएंगी, उनको बर्दाश्त करना है, मुसीबतों को। जैसे आप पसंदीदा चीज़ होती है, उसके हुसूल के लिए क्या करते हो, उसके लिए चाहे आपको मुश्किल से मुश्किल, आपने बाज़ार जाना है, अपनी पसंद की चीज़ ख़रीदनी है, आपको कितना ही ख्वार होना, कितने रिक्शे बदलने पड़े, रोड ख़राब है, कुछ भी है, गर्मी है, आप जाएंगे, आप अपनी चीज़ लेकर आएंगे। इसी तरह आपका जो गोल ऑफ लाइफ है, कामयाबी का गोल है, उसको भी यूं ही सेट कर लें। कुछ बनना है तो उसमें जो भी, जितनी भी उसकी शिद्दत होगी, उसको बर्दाश्त करना होगा। जितनी मुश्किलात होंगी, जितनी मुसीबतें होंगी, उन सब को बर्दाश्त करना होगा। और सबसे पहले अपने दिमाग में बिठाना होगा कि आएंगी, कोई बात नहीं, लेकिन एक वक्त आएगा, ये गुजर जाएगा वक्त, और उसके बाद वो मेरी मंजिल मेरे सामने होगी। एक चीज़ है जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट इसका उसूल है कि अपने लिए जो मंजिल का इंतखाब है वो किसने करना है, वो आपने खुद करना है। आप हैं जो अपना रास्ते का इंतखाब आप खुद करेंगे। आप किसी दूसरे के इंतखाब किए हुए रास्ते पे चलेंगे तो आप कभी कामयाब नहीं हो सकते, क्योंकि आपको दूसरा ये तो थोड़ा सा निशानदेही कर सकता है कि आपके अंदर ये सलाहियत मौजूद है, आप ये बन सकते हो, आपके अंदर ये क्वालिटी। उसके बाद आपने देखना है आपका दिल क्या कहता है।
آپ بازار گئے ہیں, آپ خریدنے گئے ہیں, اپنے لیے ایک ڈریس خریدنے گئے ہیں, لڑکیوں کا چونکہ شوق ہوتا ہے, ڈریسنگ کی بڑی شوقین ہوتی ہیں, تو آپ کے دل کو جو بھاتا ہے ڈریس آپ نہ بھی لیں, گھر آ کے آپ کا دل وہیں پہ اٹکا رہتا ہے. مزہ اب جب دل کو بھاتا ہے اور اس کو آپ خرید کے لے آتے ہو گھر پہ, تو پھر اب کیا ہوتا ہے, اکثر یہ ہوتا ہے پہننے سے پہلے 100 بار اس کو دیکھا, ہائے کتنا پیارا ہے, کتنا اچھا لگ رہا ہے. یہی چیز ہوتی ہے جس پہ آپ کا دل آ جائے اور آپ کو پھر پتہ ہو کہ یہاں پہ کیا میرے لیے اچھا ہے, وہ آپ ہی زیادہ بہتر جان سکتے ہو. کیا چیز آپ کو سوٹ کرتی ہے, کیا چیز آپ کے لیے کمفرٹیبل ہو سکتی ہے, کیا چیز جو ہے آپ کو نکھار دے گی. تو یہ چیز آپ کا اچھا اور برا کوئی دوسرا نہیں بتا سکتا, کوئی بھی نہیں بتا سکتا. اچھے اور برے کا انتخاب آپ نے خود کرنا ہے, چاہے کیونکہ مشکلات آپ کو پتہ ہے, آپ نے جس رستے کا انتخاب کرنا ہے اپنے اندر آپ خود جھانک سکتے ہیں. جو آپ اندر سے آپ کی انر فیلنگس ہیں یا ایموشنس ہیں, وہ کوئی دوسرا آپ کے اندر کبھی بھی جھانک کے نہیں اس کو پہچان سکتا. وہ آپ خود ہی جانتے ہیں. اکثر ہم ایکسپریس کر رہے ہوتے ہیں, بتانا چاہ رہے ہوتے ہیں, کیا ہوتا ہے دوسرا بندہ اس کو ہمیشہ نیگیٹو لے لیتا ہے, یا جس طرح آپ سمجھانا چاہ رہے ہوتے ہیں, کیونکہ وہ آپ کی انر فیلنگس یا ایموشنس اس کو وہ نہیں دیکھ سکتا. اس لیے آپ کو پتہ ہے کہ آپ کیا کر سکتے ہو, آپ نے کیسے. اس لیے اپنا جو رستہ ہے وہ آپ نے خود چوز کرنا ہے. چاہے ارد گرد کے لوگ آپ کو کتنا بھی کہیں, ہائی یہ تم پہ اچھا نہیں لگ رہا, یہ کبھی بھی سوٹ نہیں کرے گا, تمہاری کمپلیکشن کے ساتھ سوٹ نہیں کرتا, یا اس کی شیپ ایسی ہے. آپ کے دل کو بھایا, جو مرضی لوگ کہتے رہے, چھوڑ دو, پرواہ ہی نہیں کرو. آپ نے کامیابی کو حاصل کرنا ہے. لوگ کہیں بھائی مجھے کہتے رہے, تمہارا مقصد کیا ہے چینل بنانے کا, تمہارے سبسکرائب نہ ہوں بھائی, جو مرضی کہہ لو. اسی طرح اپنی زندگی کی جو آپ کی اتھارٹی ہے, یو آر اتھارٹیٹیو فار یور لائف, نو بڈی از اتھارٹیٹیو. اور کبھی بھی دیں بھی نہیں کسی دوسرے کے ہاتھ میں اپنی زندگی کا اختیار. اگر آپ نے کسی دوسرے کو تھما دیا ہے تو سمجھ لیں آپ کی ساری زندگی ناکام ہے. آپ اپنی ذمہ داریوں کا خود جواب دہ ہو. ویسے بھی یہ اسلام نے بڑا خوبصورت ایک اصول بتایا ہے. جب ایک بچہ نابالغ ہوتا ہے تب تک اس کے والدین سے پوچھو نہیں ہے. اس کے بعد تو جب بالغ ہو جاتا ہے تو اپنا خود وہ ذمہ دار ہے. جو کچھ بھی کرے گا, اچھا کرے گا, برا کرے گا, اس کا جواب دہ وہ خود ہے. اپنی ذمہ داری آپ کو پتہ ہونی چاہیے, اپنا اختیار کبھی بھی دوسروں, کیونکہ کامیابی یا ناکامی جو مرضی, جتنا بھی آپ نہیں ہو سکتے, جو مرضی کہہ دے, آپ نے نہیں کہنا. اور دوسری یہ بات ہے, اس میں ایک اور چیز, کہ جب آپ نے جو کچھ کیا ہے اس کے جو ریزلٹس ہیں, نیگیٹو ہیں یا پھر پازیٹیو ہیں, اس کا ذمہ دار دوسروں کو مت ٹھہرائیں. اکثر ہمارے معاشرے میں یہ بہت ہی عجیب سا ٹرینڈ پڑ گیا ہے کہ اگر ہم سکسیزفل ہیں تو اس جسٹ کاز آف می, مطلب ہو سکتا ہے میرے میں بھی ہو, یعنی کہ میں نے کچھ کیا ہے تو میری محنت ہے میرے اسٹوڈنٹس کی کامیابی, یا میری محنت ہے. اگر ناکامی ہوئی ہے ہی نالائق, ان کی وجہ سے ہوا ہے, دوسروں کی وجہ سے. یعنی کہ جب ہم ناکام ہو جاتے ہیں تو اس میں ہم خود کو بلیم نہیں کرتے, ہم کہتے ہیں فلاں کی وجہ سے, وہ اسی کی وجہ سے کیا ہے. لیکن جو کامیاب لوگ کیا کرتے ہیں, وہ ایسے ایکسکیوزز نہیں ڈھونڈتے, وہ یہ نہیں کہتے, ان کو پتہ ہے کامیابی کے لیے رستہ مشکل ہے, کچھ بھی ہوگا, وہ ایکسکیوزز کو کبھی بھی اپنے ساتھ نہیں لے کے جاتے. رسپانسبل خود کو بناتے ہیں, جو کچھ بھی ہوگا آپ نے خود ہی کرنا ہے, بھگتنا خود ہی ہے. کامیابی ہے ناکامی ہے, کامیاب ہونا ہے, خود ذمہ دار ہے. اپنی زندگی کے فیصلے بھی خود کرنے ہیں, اس منزل کا تعین بھی خود کرنا ہے. اور جب اس میں کچھ بھی ہو, مشکلات جیسی بھی ہوں, طوفان آئیں, مصیبتیں آئیں, کچھ بھی آئے, لڑنے کے لیے تیار. تو پھر جب آپ اس سارے ایکسکیوزز اپنے اوپر سے اتار دیتے ہو, ارد گرد کے لوگوں سے بے خبر ہو جاتے ہو, اپنا فوکس, کامیاب لوگ وہ ہوتے ہیں جو کہ صرف فوکس رکھتے ہیں شاہین کی طرح اپنی منزل پر, تو وہ کبھی بھی اس بوجھ کو اتار کے پھینک دیتے ہیں, وہ کبھی بھی ناکام نہیں ہوتے. اگر آپ میں سے بھی کوئی امیر بننا چاہتا ہے, آپ میں سے بھی کامیاب بزنس مین بننا چاہتا ہے, یا آپ میں سے کامیاب انجینئر بننا چاہتا ہے, کامیاب ڈاکٹر بننا چاہتا ہے, کوئی بھی پروفیشن آپ کی زندگی کا ہے, اس میں اگر آپ کو کامیابی چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا, ان اصولوں پر عمل کرنا ہوگا. Thank you very much for watching our video. Allah Hafiz.